के जरिए जो मेरा तहकीकी काम है वो आम अफाज तक पहुंचे। जहाँ तक बात है मेरे तारुफ की, तो वो जैसा कि आप बता चुके हैं कि मेरा नाम जूलिया सरवर है और पाकिस्तान के शहर कराची में क़याम पज़ीर हूँ इस वक्त मैं, और इसी शहर के मशहूर व मारूफ कॉलेज सेंट पैट्रिक्स कॉलेज के शोबा उर्दू से मुंसलिक हूँ और बहैसियत लेक्चरार जो है मैं अपनी खिदमत का अंजाम दे रही हूँ। उसके अलावा एक मौक़िफ़ की हैसियत से भी मेरी काविशें जारी व सारी हैं और जो मुख्तलिफ रसाइल और जराइद में मंज़र-ए-आम पर आती रहती हैं। बहुत शुक्रिया जूलिया। तो आप हमें बताइएगा थोड़ा सा अपने इस काम के बारे में जो आपकी रिसर्च है और इंस्पिरेशन क्या बना, जो टॉपिक है जैसे मैंने पहले जिक्र किया है और आप फ्लायर से भी देख सकते हैं कि इट्स अ स्टडी एंड द एक्सप्लोरेशन ऑफ अ लिंग्विस्टिक एंड अ कल्चरल ट्रांसलेशन ऑफ द बाइबल इन पाकिस्तानी और इंडो पाक कॉन्टेक्स्ट, जो कि उर्दू ज़बान में तराजुम हुए। और जैसा मैं जब आपका एब्स्ट्रैक्ट पढ़ रहा था तो आपने जो जो तारीखी जो क्रोनोलॉजिकली ऑर्डर लिया है वो सर सैयद अहमद खान का दौर है, जो तकरीबन 18वीं 19वीं सदी के दरमियान से लेकर आगे तक पहुंचता है, 20वीं सदी के आगाज तक जो है उस दौर के अंदर आपने कवर किया है। तो इसके पीछे इंस्पिरेशन क्या था और आपको क्या गैप क्या नजर आया पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में कि इस काम की जरूरत क्या है, क्यों पाकिस्तान में किया जाए? मैं निहायत सच्चाई के साथ बयान करूंगी कि मैंने जो अपना मास्टर्स का थीसिस किया था वो था पाकिस्तान के मसीही शौरा व उदबा और उनकी जो खिदमात हैं, तो उसी को मैं अपने पीएचडी के लिए भी जो है वो कंटिन्यू करना चाहती थी। तो मेरे जो प्रोफेसर, जो मेरे गाइड निगरान थे, प्रोफेसर रऊफ फारिक, उनको अपने ज़राए से पता चला कि इस पे ऑलरेडी एमफिल का काम शुरू हो चुका है। तो उन्होंने कहा कुछ और कर लो तुम। तो मुझे ये था कि मुझे कुछ अपनी कम्युनिटी के लिए ही करना है या कुछ ऐसा करना है जो हमें सामने लेके आए। एज अ क्रिश्चियन कम्युनिटी हम कहीं भी उर्दू अदब में खिदमात बहुत है लेकिन कहीं भी सामने नजर नहीं आते हैं, किताबों में ना किसी मकालों में। तो फिर उन्होंने मुझे कहा कि ठीक है, बाइबल के तराजुम पे काम हो सकता है। तो वो एक माहिर लिसानियात हैं, तो उन्होंने ये मशवरा उन्हीं का था, तो ये मैं उन्हीं को रिगार्ड करूंगी ये बात कि उन्होंने मुझे इस तरफ लगाया और मैं बड़ी शुक्रगुजार हूँ उनके इस मामले में कि मैंने जब इसका सिनॉप्सिस बनाना शुरू किया तो उर्दू अदब पे मुझे इस पे कुछ नहीं मिला, कोई किताब नहीं मिली। ना सिर्फ ये कि जो हमारी मुस्लिम लाइब्रेरीज है वहाँ पे, हमारी जो क्रिश्चियन थियोलॉजिकल लाइब्रेरीज हैं वहाँ पे भी कुछ नहीं मिला। तो इसके लिए फिर मैं काफ़ी परेशान भी हो गई कि किस तरह का टॉपिक मैंने ले लिया है कि मुझे इससे कोई मवाद नहीं मिल रहा। लेकिन फिर जब खुदा रास्ते खोलना चाहे तो वो फिर ऐसे खुलते चले गए कि आज जो मेरे हाथ में मेरा मकाला है 500 सफ़ात का है। आप जरा दिखाएंगे आपके मकाले की, आपके पास अगर कॉपी पड़ी हुई है तो अगर आप दिखाएं हमारे देखने वालों को। जी बिल्कुल, ये मेरा मकाला है। हाँ जी, इसको जरा पढ़ेंगे, इसका टॉपिक को, या मैं पढ़ देता हूँ, सामने कीजिएगा। जी जी हाँ, थोड़ा सा नीचे, लाइट बिल्कुल सामने पड़ रही है। बाइबल, अच्छा ये आपकी तस्वीर स्टक हो गई है। ओके, खैर एनीवे, ओके जी, थैंक यू वेरी मच। ये हम फ्लायर पे दिखा देंगे कि ये क्या है। तो आगे बढ़ते हैं, कॉन्वर्सेशन को आगे बढ़ाते हैं। तो आपने जिक्र किया कि डॉक्टर रऊफ पारेख जो कराची यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे, उन्होंने इस बात को आगे बढ़ाया और उन्होंने इसको बयान किया। तो क्या क्या मुश्किलात क्या पेश आई आपके ख्याल में जब आपने इसको तहकीक करना शुरू की? तो आपने बताया कि आप शायरों पे और एक मिनट, ये हमारा इंटरनेट जो है ये थोड़ा सा कनेक्शन लॉस्ट हो गया। ओके जी, आपका कैमरा बंद है जूलिया, आप खोलेंगी? हाँ जी, अपना कैमरा ऑन कीजिएगा। जी ओके गुड। वाह, हाँ जी, ये इसको खोलिएगा जरा प्लीज। ओके जी, बाइबल के मुंतखब उर्दू तराजम का समाजी और लसानी मुतालिया मा फरहंग मकाला बराए पीएचडी। बहुत शुक्रिया। तो जैसे आपने शुरू में जिक्र किया कि जो मास्टर्स का थीसिस था दैट वाज अबाउट द पोएटिक कंटेंट एंड द पोएट एंड पोएटिक कंटेंट इन द उर्दू लिटरेचर, जो कि उर्दू जुबान के शोरा पर था।
उसी को आगे एक्सटेंड किया और तर्जमे की तरफ जो था वो एक मुसलमान प्रोफेसर ने एक क्रिश्चियन स्टूडेंट को कराची यूनिवर्सिटी के अंदर मोटिवेशन दी कि आपका अपना लोकल कंट्रीब्यूशन उर्दू ज़ुबान में कोई भी नहीं है। हालांकि अगर हम देखें तो पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी और बाकी मसीही शात खाना, अनारकली, और मेरा ख्याल में आपने सबको विजिट किया होगा, देखा भी होगा, जी, बिल्कुल, बिल्कुल। तो मेरा ख्याल ये है कि व्हाई दे वर फेल्ड, आपके ख्याल में वो क्यों नाकाम हुए इस तरह के कंट्रीब्यूशन को आगे बढ़ाने में? मुझे ऐसा लगता है कि हमारे यहाँ शुरू से जो है ना वो ट्रांसलेशन का ही काम होता रहा है, और जो अंग्रेजी किताबों की रिसर्च रही है उसी को उर्दू के कागज में ढाल के आम आवाम तक पहुंचाया गया है। तो खुद कोई तहकीकी काम करने की बाकायदा कोशिश नहीं की गई है। तो ये एक ऐसी कमी लगती है मुझे कि हमारे यहाँ शायद स्कॉलर्स जो हैं वो कम हैं, या फिर काम करना नहीं चाहते हैं, या काम है उनका तो वो उस तरह से मंजर आम पे नहीं आया है। जो सेमिनरीज में यकीनन थीसिस होते हैं, हर साल होते हैं, तो या फिर उनको वैसे वसाइल नहीं मिले हैं कि वो मंजर आम पर आए, या फिर इस तरह के मौजूआत पे बाइबल सोसाइटी को जो कि काम करना चाहिए था उन्होंने नहीं किया है। वेल दिस इज अ चैलेंज ही। ये हमारे जो सुनने वाले देखने वाले हैं और जो जो इदारे जो इस काम में इन्वॉल्व हैं, हमारा जो थियोलॉजिकल ढांचा है, ऑल्दो वी नो कि हम लोग वेस्टर्न बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस हैं, और जी, आप आज भी अगर आप उठाकर देख लें, आप अनारकली तो मुझे नहीं पता वो ज़्यादा किताबें छाप रहे कि नहीं छाप रहे, लेकिन अगर आप मसीह शात खाने को देखेंगे, आप पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी को देखेंगे, इवन बाइबल मुकद्दस का तर्जमा भी वेस्टर्न इन्फ्लुएंस है, क्योंकि हमने अभी हम बात करेंगे कि पाकिस्तान में कौन कौन से बाइबल मुतराजम जो है गुज़श्ता 2 सदियों से हमारे पास आए हैं, लिस्ट पूरी क्या है, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली ये भी वेस्टर्न इन्फ्लुएंस, वेस्टर्न मिशनरीज जब आए और ट्रांसलेशन मॉडल जब हमारे पास पहुंचा तो उसके तर्जुमे तो ये भी वेस्टर्न मॉडल है। आज तक हम लोग इवन 21वीं सदी में भी पाकिस्तान के लाहियाती इदारे, हमारे क्यूरिकुलम, हमारे मसीही पब्लिशर्स जो हैं वो आज तक वेस्टर्न ट्रांसलेशन मॉडल से बाहर नहीं निकल सके। जैसे बिल्कुल जूलिया ने नहीं। जिक्र किया है कि लोग जरूर सेमिनरी में तलबा लिखते भी हैं और स्कॉलर्स भी हैं, ये खुद इसकी मिसाल है। हमारे पाकिस्तान में किसी चीज़ की कमी नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम वही है कि हमारी वॉइस जो है उसको प्रॉपर प्लेटफॉर्म नहीं मिलता, और हम लोग मोर इंटरेस्टेड इस बात पर होते हैं कि हम बाहर का कोई काम छापें। मुझे एक और इसके पीछे रीज़न लगती है, वो है इकोनॉमिक रीज़न, क्योंकि बिल्कुल, मोस्टली हमारे जो पब्लिशर होते हैं शायद उनके पास इतने फंड्स, इतने पैसे नहीं होते कि वो लोकल लोगों को कर सके। जब वो बाहर की किताब छापते हैं तो ऑब्वियसली वो लोग पैसे भी देते हैं कि इसको जी। छापा जा सके, लेकिन मकामी सतह पर इस चीज़ को बढ़ाने की ज़रूरत है। तो चलिए आप बताइएगा अपने हमें मकाले के रिसर्च के बारे में, आपने क्या फाइंडिंग्स आपकी क्या हैं? कौन-कौन से तराजुम जो हैं वो पाकिस्तान में बाइबल के हुए? और अगर हम शुरू करें, अगर मैं गलती ना करूँ, तो पहला हमारे पास विलियम कैरी आया, जो कि बंगाली, मराठी और उन्होंने मेरे ख्याल में संस्कृत में किया। उसके बाद दूसरा बड़ा नाम हेनरी मार्टन का है। सो कैन यू स्टार्ट फ्रॉम देयर एक्चुअली कि हमारे पास इस वक़्त तक जो मुतराजम की जो हिस्ट्री है पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट में, उर्दू तराजुम के खास तौर पर, वो क्या है? पाकिस्तान से पहले मैं बात करूंगी बरसगीर पाक व हिंद की। तो पाक व हिंद में जो सबसे पहला ट्रांसलेशन हुई, जो मुकामी जुबान है उसमें ट्रांसलेशन की जोगन बेल, वो पहले बैप्टिस्ट मिशनरी थे जो कि यहाँ पे आए। और ये बात है कोई तकरीबन 1611 की। ये नाम रिपीट सतह करेंगी आप, क्या नाम था उनका? जोगन बेल स्लोगन बेल, ओके। जी। तो वो 1611 में उन्होंने नए अहदनामे का तर्जुमा मुकम्मल कर लिया था, और पुराने अहदनामे के तर्जुमे का आगाज कर दिया था तेलुगु जुबान में। तेलुगु ऐसी ये हमारा मेरे ख्याल में इंटरनेट फिर ओके, शी इज एंटरिंग अगेन। आपको पता है कि ये जब हम टेक्निकल चीज़ों में ऐड होते हैं तो ये मुश्किल आती है। एनीवे, सो अपना कैमरा ऑन कीजिएगा जूलिया दोबारा, और हम बात कर रहे थे तेलुगु की। मैं आपको बता रही थी कि तेलुगु जुबान में जोगन बेल ने जो तर्जुमा किया वो किसी भी हिंदुस्तान की मुकामी जुबान का पहला तर्जुमा था, और उन्होंने नया अहदनामा मुकम्मल कर लिया था, लेकिन पुराने अहदनामे को मुकम्मल नहीं कर पाए और इस जहान फानी से पूछ कर अपना गए। कैमरा ऑन कीजिएगा जूलिया, आपका कैमरा ऑफ है दोबारा से, वो बार बार इंटरनेट जो कि वो ग्लिच कर रहा है।
तो हमें दोबारा आना पड़ता है। एनीवे ओके जी, हाँ जी, तेलुगु के बाद हम आते हैं जी, कैरी ऑन। जी, तेलुगु में मैंने बताया जैसे कि आपको फिर जगन दल ने अपना जो है नया अहदनामा मुकम्मल कर दिया था, और पुराना अहदनामा उन्होंने रूट की किताब तक मुकम्मल किया था, लेकिन वो जांबर ना हो सके और इंतकाल कर गए। तो उसके बाद बैप्टिस्ट मिशन के ही दूसरे जो मुबल्लिग आए वो थे शिज़े। शिज़े ने उनके तर्जुमे को मुकम्मल किया, और शिज़े वो पहले शख्स थे जिन्होंने हिंदुस्तानी जुबान की अहमियत को समझा, और ये समझा कि जो आम अवाम में बात हो रही है जिस जुबान में, जिसको वो समझ रहे हैं सर, वो दरअसल हिंदुस्तानी जुबान है, जो कि आगे चल के तवज्जुह के साथ उर्दू जुबान की कहलाई। तो बेंजामिन शिज़े जो है वो पहले मुतरजम कहलाते हैं। उसके बाद जो है फिर वो विलियम कैरी आए, हेनरी मार्टिन आए, और फिर होरले हैं जिन्होंने जो है वो इसके नागरिक खत में तर्जमा किया। हेनरी मार्टिन के तर्जमे को ही उन्होंने तब्दीलियां करके जुबान की उसको नागरिक खत में किया, क्योंकि उस वक्त तक जो जू लिसानी मसला था हिंदुस्तान का, वो उसका आगाज हो चुका था। हेनरी मार्टिन के तराजीम जो मेरी नजर से गुजरे हैं, वही एक ही तर्जमा जो नए अहदनामे का है, उसमें एक पे लिखा हुआ है कि हिंदुस्तानी रस्म खत, और दूसरे पे लिखा हुआ है कि रेख्ता। तो रेख्ता वो जुबान कहलाती थी जिसमें फारसी और अरबी तराकीब का शुमार ज्यादा होता था, और हिंदुस्तानी वो कहलाती थी जिसमें संस्कृत जुबान जो है, संस्कृत अल्फाज का शुमार जो है वो ज्यादा होता था। तो तर्जुमा एक ही था, जिसको हॉर्ले ने बाद में थोड़ी सी तब्दीलियों के साथ है। ओके जी, वंस अगेन हम दोबारा से इंटरनेट का प्रॉब्लम खड़ा हो गया है। सो हम लोग इंतजार कर रहे हैं जब तक वो दोबारा रिकनेक्ट होती हैं। सो हम लोग पहुंच गए जी कि अमूमन विलियम कैरी का नाम लिया जाता है, लेकिन विलियम कैरी से पहले ऑलरेडी जर्मन और कुछ और जो दोस्त थे वो ऑलरेडी 15वीं सदी में, 16वीं सदी तक, 17वीं तक बल्कि मुतराजम जो थे वो ऑलरेडी कॉमन पे शुरू हो चुका था, ऑल्दो दैट वाज नॉट अ फुल बाइबल ट्रांसलेशन, लेकिन वो ऑलरेडी रिसोर्सेस मौजूद थे। और फिर विलियम कैरी और अब हम हेनरी मार्टिन के बाद के लोगों तक पहुंच गए हैं। सो आगे उनसे सुनते हैं कि क्या रिसोर्सेस थे until she connect back. ओके जी, आपको मेरी आवाज आ रही जूलिया? आपका फोन डिस्कनेक्ट हो गया। ओके जी, सो जब तक शी कम बैक, तो मैं आपसे जिक्र कर रहा था कि हमारे पाकिस्तान में खास तौर पर जो ट्रांसलेशन मॉडल है, आपने देखा है कि वो इस कदर इन्फ्लुएंशियल है और हम लोग आज तक उसके असर से नहीं निकल सके। दुनिया जो है वो, पूरी दुनिया इस वक्त ट्रांसलेशन मॉडल जो है वो उसको लेते हुए इस मकाम तक पहुंच गई है कि अब वो जो लोकल वॉइसेस हैं, कॉन्टेक्सचुअल वॉइसेस हैं, उनको वो आगे लेकर आना चाह रहे हैं। लेकिन अभी तक हम पाकिस्तानी कलीसिया, पाकिस्तानी इदारे जो हैं वो तैयार नहीं हैं। वो लोग, अगर हमारे पास वसाइल के, मैं जैसे पहले जिक्र कर रहा हूँ, हमारे पास टैलेंट की कमी नहीं है, हमारे पास बड़े अच्छे राइटर्स, स्कॉलर्स, मुहक्किक हमारे पास मौजूद हैं, लेकिन अलमिया ये है कि चंद मखसूस लोगों के जिनके पास वसाइल हैं, इट्स नॉट पब्लिसाइज। और जो इदारे इस काम के लिए बनाए गए थे वो आज तक जो हैं वो ऐसी किताबों को छापते हैं जो हमारे कॉन्टेक्स्ट से हटकर होती हैं, और जब उनके तराजम छापे जाते हैं तो बाज़ औक़ात लोग उनसे रिलेट नहीं कर पाते। सो इस वक्त ज़रूरत इस बात की है कि मुल्क पाकिस्तान में जो कॉन्टेक्चुअल थियोलॉजी है, जो कॉन्टेक्चुअल राइटर्स हैं, जो कॉन्टेक्चुअल थिंकर हैं, उनको मौका दिया जाए, उनको प्लेटफॉर्म दिया जाए, और ऐसे वसाइल रखे जाएं कि जिनके ज़रिए से हमारे जो मकामी मुहक्किकीन हैं, जो मकामी स्कॉलर्स हैं, वो उसमें शामिल हो सकें। सो जूलिया ने हमें ज्वाइन किया है दोबारा। जूलिया, अपना कैमरा ऑन कीजिएगा, और ओके जी, वी कैन कैरी ऑन द स्टोरी। सो हम लोग पहुंच गए थे
ہم لوگ پہنچ گئے تھے جی دیوناگری، آپ بتا رہے تھے ہنری مارٹن کے بعد. جی ہینری مارٹن کے ترجمے کو ہی ہارنلے جو تھے انہوں نے ٹرانسلیٹ کیا تھا. دیوناگری جو ہندو طبقہ تھا انہوں نے ریختہ یعنی کہ جو فارسی تراکیب کے ساتھ جو ترجمہ تھا اس کو قبول کرنے سے انکار کر دیا تھا. تو چونکہ یہ عوام کے لیے ترجمہ تھا، ان کے لیے ان کے درمیان تبلیغ کرنے کے لیے تھا، تو جو مترجمین تھے، جو کمیٹی تھی، انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ جو اردو کا طبقہ ہے، جو دیشتا کو سمجھنے والا طبقہ ہے، ان کے لیے جو ہینری مارٹن کا مرزا فطرت کی معاونت سے کیا گیا ترجمہ ہے وہ بالکل درست ہے، اسی کو شائع کیا جائے. اور جو ایسا طبقہ ہے جو دیوناگری کو پسند کرتا ہے، ان کے لیے ہارنلے نے اسی میں تراکیب کی جو تبدیلی کی اور ہینری مارٹن کا ترجمہ ہی چند تبدیلیوں کے ساتھ شائع کر دیا گیا. اور مزے کی بات یہ ہے کہ آج 200 سال گزرنے کے باوجود ہمارے ہاتھوں میں جو اردو ترجمہ ہے پاکستان بائبل سوسائٹی کا، وہ وہی ترجمہ ہے جو ہینری مارٹن کا ترجمہ ہے. اور وہ ہی اس لیے ہے، عام فہم زبان میں اس لیے ہے کہ بائبل سوسائٹی کا ایک طریقہ کیا رہا ہے کہ ہر 20 سے 25 سال بعد جو ہے اس پہ ایک نظر ثانی کی جاتی ہے اور اس میں جو ہے تبدیلیاں کی جاتی ہیں، کیونکہ زبان ایک تغیر کرتی ہے، وہ وقت کے ساتھ بدلتی رہتی ہے، ادوار کے ساتھ بدلتی رہتی ہے. ہر 50 سے 70 سال بعد کئی نئے الفاظ اس میں شامل ہو چکے ہوتے ہیں، کئی پرانے الفاظ جو متروک کہلانے لگ جاتے ہیں اور ان کے معنی جو ہیں وہ نہیں رہتے بلکہ معنی بھی بدل چکے ہوتے ہیں. تو اس بات کو جو ماہرین لسانیات تھے، جو مترجمین تھے، اچھی طرح سمجھتے تھے، تو انہوں نے ہر 20 سے 25 سال بعد اس پہ نظر ثانی کی اور وہی ترجمہ آج جو ہینری مارٹن کا ہے ہمارے ہاتھ میں. سو آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ اس وقت بھی ایون 21ویں صدی میں 2020 میں پاکستان بائبل سوسائٹی جو اردو ترجمہ ہمارے پاکستان میں چھپتا ہے وہ کنٹینیوٹی ہے ہنری مارٹن کے کیے گئے ریختہ کے ترجمے کی. بالکل ایسا ہی ہے، بالکل ایسا ہی، کیونکہ خوش قسمتی سے ہینری مارٹن کا ترجمہ مجھے میسر آ گیا اور میں نے جب اس کا موازنہ کیا، اپنی جو ترجمہ ہے اس وقت میری ذاتی استعمال میں، اس سے موازنہ کیا تو رسم و خط بہت مختلف. کوئی بھی عام فہم بندہ اس کو نہیں پڑھ سکتا ہے ہینری مارٹن کے ترجمے کو، لیکن جو کیا کہتے ہیں املا کی پیچیدگیوں کو، جو تبدیلیاں آئی ہیں ان کو سمجھتا ہے، وہ اس کو آسانی سے پڑھ سکتا ہے اور سمجھ سکتا ہے. ہاں جو لفظیات کی تبدیلی ہوتی رہی ہے بدلتے ادوار کے ساتھ، تو وہ تو اپنی جگہ ایک الگ اہمیت ہے. تو آپ نے جب فائنڈنگز کی ہیں تو بنیادی طور پر جو ہماری جنریشن ہے یا جو لوگ ابھی بائبل مقدس پڑھتے ہیں، پہلی بات تو یہ ہے پاکستان میں لوگ بائبل پڑھتے بڑے کم ہیں، سنتے زیادہ ہیں. اور ہمارا جو لنگوسٹک گراف ہے وہ ہم میرے خیال میں ہم لوگ 65-70% الٹریٹ دنیا کے اندر جانے جاتے ہیں اور اونلی 25-30% ہمارا پڑھا لکھا طبقہ ہے. اس میں سے بھی کرسچن کمیونٹی جو ہے، یہاں جو اردو لٹریچر پڑھنے والے لوگ ہیں یا جو بائبل مقدس پڑھنے والے لوگ ہیں، ان کی تعداد بہت ہی کم ہے، 5 یا 10% ہوگی جو پڑھتے ہیں اور اوورال اس کے حوالے سے. تو آپ یہ بتائیے گا ہمیں کہ ان دونوں اس پورے صدی کے دوران جو چینجز آئی ہیں، جو ٹرانزیشن ہوئی ہے آج تک، اس میں کون کون سی بنیادی چیزیں جو آپ کی فائنڈنگ میں آئی ہیں پی ایچ ڈی کے اندر، اور آپ کا اوریجنل کنٹریبیوشن جو ہے وہ کیا ہے، آپ نے کیا فائنڈ کیا ہے اور یہ بائبل کے ترجمے کو اور آج کے جو آگے جو لوگ پڑھنا چاہتے ہیں ان کے لیے کیا مدد ثابت کر سکتا ہے؟ میں آپ میرے مقالے کے حوالے سے پوچھ رہے ہیں کہ یہ کیا؟ جی، یہ بڑا ہی بہترین کام ہے، خود اپنے میاں میں بننے والی بات نہیں ہے. مجھے خود اندازہ نہیں تھا یہ کام اتنا بہترین ہوگا، کیونکہ اس میں جب میں نے شروع کیا تھا، میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ مجھے کچھ بھی نہیں مل رہا تھا، لیکن پھر وہی بات کہ لوگ ملتے گئے، کارواں بنتا گیا اور میرا تھیسس اسی طرح بن گیا لوگوں کی معاونت سے اور مشوروں سے. اور جو میری جو چھپی ریسرچ تھی، اور سب سے بڑھ کے خدا کا بڑا ہاتھ رہا اس میں کہ چیزیں جو مجھے مہینوں نہیں ملتی تھیں اور پھر میں دعا کر کے بیٹھتی تھی اور ایک دم سے وہ میرے سامنے آ جاتی تھی. اور اس سے جو ہے آپ کو بائبل مقدس کو بہتر طریقے سے سمجھنے کا بہت موقع ملے گا، کیونکہ بائبل مقدس کا جو ترجمہ ہے وہ ترجمہ ہونے کے باوجود جو ہے وہ بامحاورہ زبان ہے. اس میں جو ہے علم بیان ہے، علم بدیع ہے، اس میں رمز ہے، کنایا ہے، تشبیہ اور استعارات ہیں کہ جن کو سمجھنے کے لیے ادب کے ساتھ تھوڑا سا آپ کا رشتہ یا تعلق ہونا ضروری ہے، کیونکہ عام فہم بندہ جو ہے اس کو نہیں سمجھ سکتا.
مثال کے طور پر ایک آیت ہے جس میں جو قصہ ہے کہ بھائی مجھے اپنے بھائیوں کے پاس جانے نہیں تھا کہ میں ان کو بتاؤں، تو اوپر کیسی آگے نئے عہد نامے میں یہ قصہ ہے، میں حوالہ بھول رہی ہوں کیونکہ رقم ہے میرے مقالے میں، حوالے کے ساتھ رقم ہے یہ قصہ، اس میں جواب دیا گیا کہ وہاں پر دیگر انبیاء اور موسیٰ موجود ہیں. تو یہ دراصل صرف ایک جملہ نہیں ہے، اس میں رمز کا استعمال کیا گیا ہے. دیگر انبیاء سے مراد یہاں پر ہے وہ تعلیمات جو انبیاء کے ذریعے آئی، اور موسیٰ سے مراد یہاں پر ہے وہ شریعت جو موسیٰ کے ذریعے آئی. تو اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزیں جو رمز و کنایا کے ذریعے بیان کی گئی ہیں، ان کو وہ مزہ تو بالا ہو جائے گا اگر آپ علم بیان اور علم بدیع کے ذریعے اس کو پڑھیں گے. اوکے، یہ ریفرنس جولیا نے دیا ہے، میں آپ کو بتا دوں، آپ لوکا کی انجیل 19واں باب جب پڑھیں گے تو یہ خداوند یسوع مسیح نے لازر کی اور جو امیر آدمی تھا اس کی سٹوری بیان کی ہے، اور لوکا 19واں باب ہے جہاں پر جو امیر آدمی ہے جب وہ حیدس میں ہے، عذاب میں ہے، اور وہ درخواست کرتا ہے باپ ابراہیم سے کہ بھائی لازر کو بھیج، انگلی کا سرا بھگو کر میری منہ میں لگائے، تو جواب اسے یہ ملتا ہے کہ بھائی یہاں سے کوئی نہیں آ سکتا. پھر وہ کہتا ہے اچھا اس کو واپس بھیج مردوں میں سے زندہ کر کے، تاکہ یہ میرے بھائیوں کو جا کر بتائے کہ یہاں نہ آئیں. تو باپ ابراہیم اسے جواب دیتے ہیں کہ بھائی ان کے پاس موسیٰ اور باقی انبیاء ہیں تو وہ ان کی سنیں. اس کا مطلب جولیا بتا رہی ہیں کہ یہ رمز اور کنایا ہے جس کو یوز کیا گیا ہے کہ موسیٰ سے مراد موسیٰ نہیں ہے، موسیٰ سے مراد موسوی شریعت ہے، اور انبیاء سے مراد جو ہے وہ ان کا لٹریچر ہے جو بائبل مقدس کلام کی صورت میں ہمارے پاس موجود ہے. تو یہ ایک ریفرنس انہوں نے دیا ہے. کوئی اور ایسی اگزامپل جو آپ نے دی ہو بائبل مقدس میں؟ کیونکہ جیسے میں پہلے ذکر کر رہا تھا کہ ہمارے پاکستانی کلچر، ہم آج تک اپنے آپ نے لنگوسٹک اسپیکٹ لیا ہے، لیکن ابھی تک ہمارا جو کلچرلی اور آرٹسٹکلی ایکسپیکٹ ہے بائبل مقدس کو پڑھنے کا، جو کلچرل لینز ہے، وہ ہم ابھی تک اس کو ڈیولپ نہیں کر پائے. جیسے میں نے پہلے ذکر کیا ہے کہ کیونکہ ہماری کانٹیکسچل تھیولوجی ابھی تک ڈیولپ نہیں ہو پائی، ہم مترجم پہ انحصار کرتے ہیں بہت زیادہ. سو اب ایسی کوئی اور چیز جو آپ کی فائنڈنگ میں آئی ہو، جو انٹرسٹنگ ہو، اسٹرائکنگ ہو، جو عام بندے کو سمجھ آ سکے کہ بھائی واقعی اس کو اگر میں ایسے پڑھوں تو پھر مجھے ایسے سمجھ آئے گی. اب اگر میں بات کر رہی تھی بیان کی، علم بیان کی، تو علم بیان میں سب سے پہلے آتی ہے صنعت، آتی ہے تشبیہ آتی ہے. تو چند ایسی تشبیہات ہیں جو بہت ہی خوبصورت ہے بات، جو نادر ہیں، بلکہ میں کہوں گی نایاب ہیں، کہیں اور طرح سے نہیں ملتی ہیں. جیسے میرے پاس ایک حوالہ ہے رد الغسلات کا 5واں باب، اور اس کی جو ہے وہ 12ویں آیت ہے کہ اس کی آنکھیں ان کبوتروں کی مانند ہے جو دودھ میں نہا کر لبے دریا تمکنت سے بیٹھی. کیا جو خوبصورت تشبیہ دی گئی ہے اس میں کہ آنکھوں کو پرندوں سے تشبیہ دینے کی مثالیں تو اردو ادب میں ملتی ہیں، لیکن یہاں پہ جناب سلیمان نے جو غزل و غزلات میں تشبیہ کی جو کیفیت بیان کیا، اس کی لطافت جو ہے وہ بالکل انفرادی ہے. پھر اسی طرح سے آگے ہے کہ جیسے سوسن جھاڑیوں میں ویسی ہی میری محبوبہ کنواریوں میں. تو یہ حالانکہ ترجمہ ہے، میں بات کر رہی ہوں ترجمے کے کانٹیکسٹ کے حوالے سے، کہ ترجمہ اتنا خوبصورت ہے کہ اس میں تو جھاڑیوں اور کنواریوں میں صوتی آہنگ پایا جاتا ہے، یہ عام طور پہ تراجم میں نہیں ملتی ہے اس طرح کی کیفیت. تو اس لحاظ سے بائبل کا جو اردو ترجمہ ہے جو ہنری مارٹن نے کیا، یہ نہایت ہی خوبصورت بامحاورہ ہے اور علم بیان اور علم بدیع سے بھرپور ہے. اس کی جو اہمیت ہے وہ اپنی جگہ مسلم ہے، لیکن مجھے جو ایک تھوڑی سی اس ٹرانسلیشن کے تحقیق کے دوران جو شکایت ہے وہ پاکستان بائبل سوسائٹی سے ہے کہ اس کا جو لاسٹ جو اس کے کہتے ہیں نا نظر ثانی ہوئی ہے وہ ہوئی ہے 1930 کی، اور اس بات کو آپ خود ہی اندازہ لگا لیں کہ اس کو تقریباً نصف صدی سے بھی زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے. تو آپ کے خیال میں آپ کی فائنڈنگ کے مطابق جو ہمارے پاس ہاتھوں میں بائبل ہے، اس پر آخری بار جو ریویوئنگ کمیٹی بیٹھی ہے وہ 1930 میں بیٹھی ہے، اور وہ ہر سال بس جو آلریڈی کام موجود ہے اسی کو چھاپے جا رہے ہیں، مطلب کاپی پیسٹ کیے جا رہے ہیں. تو ٹیکنیکلی اگر دیکھا جائے تو جیسے آپ نے بتایا ہے کہ 25 سے 30 سال بعد جب لینگویج یا جنریشن چینج ہوتی ہے تو اس کا ریویو آنا چاہیے. لیکن آپ کے خیال کے مطابق اگر 1930 کی بات کریں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آلموسٹ 80-90 سال ہو گئے ہیں، اور اب ہم 2020 میں بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن آج تک جو ہے اس کا جو ہے وہ نہیں آ سکا. لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ بائبل مقدس نے نئے عہد نامے کا شاید ریویو چھاپا ہے، آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ جو کمپوزنگ ہوئی ہے، میں کمپوزنگ کی بات کروں گی، جب اس کی کمپیوٹر ٹائپ کی کمپوزنگ ہوئی ہے تب اس کی کچھ تبدیلیات، جو جیسے پرانے زمانے میں لفظ جوڑ کے لکھے جاتے تھے، کہیں گے، اس کے لیے، اس کمپوزنگ کے الفاظ جو ہیں وہ انہوں نے
تبدیل کیے ہیں, لیکن میرا نہیں خیال یا میری معلومات میں نہیں ہے, میری کمی نہیں ہے کہ جو نیا ترجمہ جس کی آپ ذکر کر رہے ہیں تو وہ کوئی نیا ترجمہ ہے, وہ اسی پہ کچھ تبدیلیاں ہوئی ہوں گی. نظر ثانی اس طرح سے میرا یہ ایسی معلومات میں آئی نہیں ہے جب تک کہ میں نے اب تک کسی میں. Okay, so this is again another challenge to Bible پاکستان بائبل سوسائٹی کہ اگر آپ اپنے جو آپ کی ریویونگ کمیٹی ہے, جب آپ بائبل مقدس کو پرنٹ کرتے ہیں تو پرنٹ کرنے سے پہلے اگر آپ اس کو اگر 1930 میں ریویو کیا تھا تو آئی تھنک دس از دا ٹائم. آج کے اس دور میں ٹیکنالوجی ہمارے پاس ہے اور وسائل موجود ہیں, اور انٹرنیشنل جو یونین بائبل سوسائٹی ہے وہ موجود ہے, وہ آپ کی ہیلپ کر سکتی ہے. اور سو میرا یہ خیال ہے کہ پاکستان بائبل سوسائٹی کو اور اس پر ضرور کام کرنا چاہیے کہ بائبل مقدس کا جو ریویو ہے اس کی جو نظر ثانی ہے اس کو کر کے اور آج کے دور میں اس کو ڈھالا جا سکے. سو جولیا آپ مجھے بتائیے. جی, اس کی کئی اور وجوہات ہیں, صرف یہی نہیں کہ اتنا عرصہ گزر چکا ہے. اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ کئی ایسے الفاظ بائبل مقدس میں شامل ہیں جو مصروف ہو چکے ہیں. کئی ایسے الفاظ ہیں جن کی معنویت جو ہے وہ تبدیل ہو چکی ہے. وہ بائبل مقدس میں جس کانٹیکسٹ میں اس وقت ترجمہ ہوئے, آج وہ الفاظ کسی اور معنی میں سمجھے جاتے ہیں. اور اسی طرح سے کچھ قواعد کی ایسی اطلاعات ہیں جو اس دور میں تو صحیح تھی, جب ترجمہ ہوا اس وقت میں تو صحیح تھی, لیکن اب اگر ان کو دیکھا جائے تو وہ تھوڑی مبہم لگتی ہیں, یا پھر جو ابلاغ ہونا چاہیے معنی کا اس میں کچھ تشنگی کی محسوس ہوتی ہے. تو ایسی کئی مثالیں آپ کو میرے تھیسس میں ملیں گی. وہ ظاہر ہے بڑا ڈیٹیل ورک ہو جائے گا اگر میں اس کا بیان کرنے چاہوں گی, لیکن یہ کہ تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں جی کہ آپ دیکھیں گے کہ اگر میں اس کو سمرائز کروں آج کے اس جب تک ہم نے جو سیکھا ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو اردو ترجمہ ہے, دس از دا کنٹینیوٹی آف ہنری مارٹن اردو ٹرانسلیشن, نمبر 1. نمبر 2, یہ جو کنٹینیوٹی ہے اسی کو کچھ تبدیلیوں کے ساتھ کچھ ریویژن کر کے 1930 میں پہلی بار, دیٹ واز اگین انڈر دا برٹش کلونیل رول پری پارٹیشن, جب تھا 1930 میں, اس دور کے اندر برٹش کلونیل دور کے اندر بائبل مقدس کو ریویو کیا گیا. اور اس وقت پاکستان بائبل سوسائٹی نہیں تھی بائی دا وے, دیٹ واز انڈیا بائبل سوسائٹی میرا خیال ہے, پاکستان بائبل سوسائٹی بعد میں بنی ہے. تو یہ کیا, تب سے لے کر آئی تھنک بائبل سوسائٹی پاکستان کے اندر جو نام لیا ہے وہ 1970 سے آیا ہے. سو 1970 کے ایون بعد بھی جب پاکستان بائبل سوسائٹی بنی ہے, اس کے باوجود ابھی تک جو لنگوسٹک جو لسانی اس کے اندر ریویو کر کے اس کو کنٹمپرری دور کے اندر جو کمیونیکیشن کرنا چاہیے تھا وہ آج تک نہیں ہو سکا. ایم اے رائٹ جی؟ جی بالکل بالکل ایسا ہی ہے. سو آپ کی جو ہاں جی آپ بولیے. ہاں بولیں. اس کے علاوہ جو ایک اور چیز میرے مطالعے میں آئی, اردو ادب کے حوالے سے بھی مجھے ہے, جو ہمارے اسکالرز ہیں, کہ آپ کو اردو ادب میں جو قرآن مجید کے تراجم ہیں ان کا تقابلی جائزہ ملے گا, تفاسیر کا جائزہ ملے گا, مہابھارت جو ہندوؤں کی الہامی کتاب ہے اس کے اوپر جو ہے وہ ریسرچ ملے گی. لیکن اردو ادب کی پچھلی 100 سالہ تاریخ میں بائبل مقدس کے تراجم کو بنیاد بنا کے تحقیق نہیں کی گئی, حالانکہ یہ ایک ایسی کتاب ہے جس نے اردو نثر کو مضبوط بنیادیں عطا کی ہیں. جب جیسے آپ نے اس بات کی شروع میں سر سید احمد خان کی, تو سر سید احمد خان ہے وہ 1817 میں پیدا ہوئے ہیں. اس وقت 1817 میں ہنری مارٹن کا ترجمہ آ چکا تھا. تو سر سید احمد خان کو اردو نثر کا معجزہ اعلیٰ کہا جاتا ہے. تو ہنری مارٹن کا آسان با محاورہ زبان میں ترجمہ اس وقت آ چکا تھا جس سال میں سر سید احمد خان کی پیدائش ہوئی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارے جو بائبل مقدس کے تراجم ہیں انہوں نے اردو نثر کو, یا عام فہم جو نثر تھی اردو نثر کو, بنیادیں عطا کی ہیں. جو مشنریز تھے انہوں نے اردو نثر میں بڑا کنٹریبیوشن کیا اپنا, چاہے ٹرانسلیشن کے ذریعے ہی. تو یہ اس کو میرا خیال سے کام ہونا چاہیے تھا, بہت پہلے ہونا چاہیے تھا. لیکن سر ابھی بھی دیر نہیں ہوئی ہے, ابھی بھی ایسے بہت سے موضوعات ہیں جو بائبل مقدس کے حوالے سے مزید تحقیق کرا. سو آپ نے دیکھا جی کہ جو کمیونیکیشن ماڈل ہے جو خاص طور پر جو بائبل مقدس کا جو ٹرانسلیشن ماڈل پوری دنیا کے اندر پھیلا, اور جسے یوجین اے نڈا میں نام دینا چاہتا ہوں, جن کا جو ان کی جو تھیوری تھی جب وہ آئی کہ جب آپ ٹرانسلیشن کرتے ہیں, یوجین اے نڈا جو ہے تو انہوں نے دیا جسے ہم کمیونیکیٹو ایکویلبریم کہتے ہیں, کہ آپ کی فارم اور میننگ جو ہیں وہ دونوں کیسے ہوتی ہیں. اور میں چونکہ یہاں پر پی ایچ ڈی کا اسٹوڈنٹ ہوتے ہوئے کمیونیکیشن جو ہے وہ میرا ایک سبجیکٹ ہے کہ مشن کے حوالے سے, اس میں امپورٹنٹ چیز ہے کمیونیکیشن کے یا ٹرانسلیشن ماڈل کے اندر, وہ یہ نہیں ہے کہ آپ نے میسج کیا دیا ہے, اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو ریسیپینٹ ہیں انہوں نے اس کو انٹرپریٹ کیسے کیا ہے. تو اس میں جو چیف
جو رول ہے وہ میسنجر کا نہیں ہے, وہ ایکچولی ریسیپینٹ کا ہے کہ وہ اس کو اپنے کانٹیکس کے اندر رہتے ہوئے وہ اس کو کیسے سمجھتے ہیں. اور آج تک جو ہمارے پاس تراجم پہنچے ہیں ان کے مطابق جو اینڈ گول ہے, جو میسج میسنجر نے ٹرانسلیشن ماڈل کی صورت میں ڈیلیور کیا ہے, وہ 1930 کی جنریشن کو تو ریزونیٹ کرتا ہے, لیکن آج 2020 کی جو جنریشن ہے, جو بائبل مقدس اردو میں پڑھتے ہیں یا پڑھنا چاہتے ہیں یا جو پڑھ سکتے ہیں, وہ ان لفظوں کے ساتھ اپنے آپ کو, ان محاوروں کے ساتھ, ان تشبیہات کے ساتھ اپنے آپ کو ریلیٹ نہیں کر پاتے. اینڈ دیٹس اے بگ چیلنج. سو پاکستان بائبل سوسائٹی کو اور ریلیٹڈ اداروں کو اس بارے میں سوچنا چاہیے کہ ہم اس میں آگے کیسے ریزونیٹ کر سکتے ہیں, کیسے اپنی اس کو کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں. سو جولیا, آپ ہمیں یہ بتائیے گا کہ آپ کی سفارشات کیا ہیں اس تھیسس کے وسیلے سے, آپ کیا کنٹریبیوشن جو آپ کا ہے وہ کیا ہے, اور یہ آگے فردر انویسٹیگیٹ کیسے ہو سکتا ہے؟ مجھے جو مزید اس پہ تحقیق طلب جو موضوعات ہیں, پہلے میں آپ کو وہ بتا دوں کہ ہو سکتا ہے جو مزید آنے والی نسلیں ہیں ان کے لیے وہ معاون ثابت ہوں, اور کوئی ایسا اسکالر ہو جس پہ کام کرنا چاہے. ایک چھوٹی سی لسٹ ہے میرے پاس, میں وہ بتا دوں کہ بائبل مقدس کے منظوم تراجم بھی ہوئے ہیں. تو یہ ایک ایسا موضوع ہے جس پہ میں خود بھی ولنگ ہوں کام کرنے کے لیے, اور کچھ چیزیں مجھے ملی بھی ہیں. یہ ایک ایسا موضوع ہے جس پہ بائبل مقدس کے کچھ حصوں کے, پوری بائبل مقدس کا تو نہیں, لیکن بائبل مقدس کی کچھ کتابوں کے منظوم تراجم بھی ہو چکے ہیں اردو زبان میں. تو یہ ایک تحقیق طلب موضوع ہے. میں دعوت دیتی ہوں محققین کو کہ جو ولنگ ہے وہ یہ موضوع اٹھائیں, اس پہ ریسرچ کریں. یہ بہت ہی ایک زبردست اور ایک بہت ہی منفرد موضوع ہے. اس کے علاوہ ہے بائبل مقدس کے اردو تراجم کا اسلوبیاتی جائزہ, یہ بھی لسانیات کے حوالے سے ہے. بائبل مقدس کے اردو ترجمے میں محاورات کا استعمال. میرا یہ جو تھیسس ہے اس میں نے کچھ محاورات کی لسٹ نکالی ہے. تو اگر باقاعدہ صرف اسی موضوع کو تحقیق کا موضوع بنایا جائے تو یہ بھی ایک بہت بڑا تھیسس بن سکتا ہے. اس کے ساتھ ہے بائبل مقدس کے اردو ترجمے میں عربی و فارسی الفاظ غریبہ. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو الفاظ اب ہمیں سمجھ میں نہیں آتے, جیسا کہ آپ نے بات کی کہ عربی اور فارسی کے الفاظ ہیں اور نئی نسل جو ہے ان کو اس طرح سے نہیں سمجھتی ہے, ایسے الفاظ پہ کوئی اسکالر جو ہے وہ تحقیق کر کے ان الفاظ کو اگر نکال دے تو پاکستان بائبل سوسائٹی کا کام تھوڑا سا آسان ہو جائے گا. اس کے بعد ہے بائبل مقدس کے اردو ترجمے میں تراکیب لفظی, جو تراکیب استعمال ہوئی ہیں بائبل مقدس کے ترجمے میں, یہ بھی ایک منفرد اور بڑا ہی جسے کہتے ہیں نا کہ لفظیات کا کام ہے, اس سے بھی کام ہونا چاہیے. بائبل مقدس کے اردو ترجمے میں صرف و نفس کے مسائل. اس سے مجھے یاد آ گیا کہ جو بعض ایسے جملے ہیں جن میں صرف و نفس کے مسائل ہیں, قواعدی لحاظ سے وہ جملے بالکل درست نہیں ہیں. جیسے تضاد 5 باب کی 28 آیت میں ہے کہ تیسرا کی ماں کھڑکی سے جھانکی. تو یہ دکنی جو زبان کی قدیم اردو ہے, یہ اس کا طریقہ کار اس طرح سے ہوتا تھا کہ جو فاعل ہوتا تھا اس کے مذکر اور مؤنث کے حساب سے فعل کی جو ہے مذکر اور مؤنث بنائی جاتی ہے. کیونکہ اگر ہم آج کی زبان میں دیکھیں تو تیسرا کی ماں نے ساتھ رکھنا چاہیے تھا کھڑکی سے جھانکا, لیکن چونکہ تیسرا مؤنث ہے تو اس کے ساتھ ہی جو فعل ہے اس کو جھانکی کر دیا گیا. تو یہ ہماری آج کی ٹرانسلیشن میں اس طرح کی چیزیں موجود ہیں جن پہ نظر ثانی کی ضرورت ہے اور جن کو درستگی کی ضرورت ہے. اور اس کے ساتھ ہی ہے مسیحی اصطلاحات اور ان کے اردو ادب پہ اثرات. یہ بھی ایک ایسا موضوع ہے کہ جو مسیحی اصطلاحات ہیں جیسے کلیسا ہو گیا, جیسے مسیحا ہو گیا, صلیب ہو گیا, کفارہ ہو گیا, ان کے اردو ادب پہ جو اثرات ہیں جو شاعروں نے استعمال کیا, نثر نگاروں نے استعمال کیا. پہلا پتھر ایک لفظ ہے جس پہ بہت سارے اشعار ہیں, نظمیں ہیں, بہت ساری کتابیں ہیں اس عنوان کے ساتھ. اور پہلا پتھر کی جو کہانی ہے وہ سب جانتے ہیں کون سی کہانی ہے. تو اس طرح کی بہت ساری جو اصطلاحات ہیں وہ اردو ادب میں پائی جاتی ہیں. اردو ادب کا کوئی طالب علم جو کرسچن ہو, جو چاہ رہا ہو اس حوالے سے کام کرنا چاہے, وہ اس موضوع پہ کام کر سکتا ہے. پھر اس کے ساتھ ہے بائبل مقدس کا حصہ شاعری اور بیان و بدیع. جیسے کہ میں نے ذکر کیا کہ علم بیان اور علم بدیع جو ہے وہ بائبل مقدس میں بھرا پڑا ہے اور بہت لطف دیتا ہے اگر آپ اس کو اس طرح سے اس کانٹیکسٹ میں سمجھ کے پڑھیں. تو اس سے باقاعدہ کام ہو تو بائبل مقدس کو زیادہ سمجھنے میں اور زیادہ معاونت ہوگی. اس کے بعد ہے بائبل مقدس کے اردو ترجمے میں نادر تشبیہات اور استعارات. جیسے وہ میں نے کبوتر والے آپ کو تشبیہ کا ذکر کیا کہ وہ ایک نادر تشبیہ, اسی طرح کی اور بہت سی نکل سکتی ہیں. پھر ہے بائبل مقدس کے اردو ترجمے اور کنگ جیمز ورژن میں مماثلت. یہ ایک ایسی بات ہے کہ جو اس کا ٹرانسلیٹر
आए थे उस वक्त का जो बामुहावरा और मारूफ तर्जुमा था वो किंग जेम्स का था। तो उन्होंने यकीनन जब तर्जुमा किया होगा तो उसको सामने रखा होगा। ये एक फितरी बात है कि जिस जुबान को आप अच्छे तरीके से समझते हैं आप उससे मदद जरूर हासिल करेंगे। तो इसलिए बाइबल मुकद्दस के तर्जुमे पे किंग जेम्स वर्जन के बहुत से जो है असरात हमें नजर आते हैं, जिसकी मैं मिसालें अगर आपको दूं तो ज़बूर 22 की दूसरी आयत है, वो बिल्कुल हूबहू वही है जो किंग जेम्स वर्जन की है। और उसी तरह से पहला सैमुअल 4 बाब की 21 आयत है, दूसरी सलातीन की 4 बाब की 31 आयत है, पहले सैमुअल की 10 बाब की 9 आयत है, दूसरी सलातीन की 4 बाब की 23 आयत है, कज़ात 14 बाब की 3 आयत है। ये ऐसी आयात हैं जो किंग जेम्स वर्जन की ट्रांसलेशन होने की वजह से उनका इब्लाग उस तरह से नहीं हो पा रहा जैसी मानवियत वहां पे नजर आती है, तो वो थोड़ी सी मुबहम लगती है। लेकिन इसी का तर्जुमा जोलिंग तर्जुमे का मैंने जिक्र किया अपने जो आपको मैंने भेजी थी पीडीएफ फाइल भेजी थी। जोलिंग तर्जुमा निहायत आसान बामुहावरा तर्जुमा है। और मजे की बात है कि एक जर्मन शख्स ने इब्रानी जुबान का उर्दू जुबान में तर्जुमा किया है और उसने निहायत आसान और बामुहावरा तर्जुमा किया है। लेकिन उसके बावजूद आसान और बामुहावरा होने के बावजूद मैं यही कहूंगी कि जो मजा हेनरी मार्टिन के तर्जुमे में आता है वो उसकी सादगी और आसानी में नहीं आता है। तो तर्जुमा यही बेहतरीन है। सो अब तक मैं जो समझ सका वो ये है कि आपने कंपैरिजन दिया है कि हमारे पास जो बाइबल सोसाइटी का तर्जुमा है जो हेनरी मार्टिन की कंटिन्यूटी है वो इन्फ्लुएंस है किंग जेम्स से, ठीक है? ऐसा है। और किंग जेम्स के कंपैरेटिव आपने एक और तर्जुमा बताया शुल्ट्स का, जर्मन शुल्ट्स जो थे। नहीं, जोलिंग तर्जुमा मैंने बताया। कौन सा? जोलिंग तर्जुमा ये भी मेरा ख्याल है 2011 या 12 में आया है। ओके, ये उर्दू तर्जुमा आया है? जी बिल्कुल। ये कहाँ छपा इंडिया है? ये आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा। ये है जो ट्रांसलेशन के नाम से मेरा ख्याल है ऑनलाइन भी मुयसर है। मुझे ये ऑनलाइन ही मिला था और फिर इसकी कॉपी भी मेरे पास है। ओके, वंडरफुल। सो आप ये कह रही हैं कि जो बाइबल सोसाइटी कह रहा हूँ, जो हमारे पास इस वक्त तर्जुमा है जिसे पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी छापती है, वो है हेनरी मार्टिन की कंटिन्यूटी, उसी को आगे बढ़ाया गया है और बेस्ड है किंग जेम्स। लेकिन उसी के पैरेलल 2012 जो आपने साल बताया है, जो जर्मन तर्जुमा छपा है वो बराह रास्त इब्रानी कॉन्टेक्स्ट से, और आप ओल्ड टेस्टामेंट की बात कर रही हैं कि पूरी बाइबल की बात कर रही हैं? पूरी बाइबल, पूरी ओल्ड एंड न्यू टेस्टामेंट, ठीक है। तो वो बराह रास्त इब्रानी और यूनानी से उन्होंने उर्दू जुबान में तर्जुमा किया है और वो ऑनलाइन मौजूद है, हमारे पास उसकी कॉपी नहीं है हमारे पास पाकिस्तान में। नहीं, पाकिस्तान में कॉपी है लेकिन वो चंद वजूहात की वजह से जो है ना उसको पब्लिश नहीं किया जा रहा, छुपा के रखा जा रहा है। उसकी जो मुझे मेन रीजन लगती है कि उसमें खुदा की जगह लफ्ज अल्लाह का इस्तेमाल किया गया है, तो शायद तबलीगी मकासद के लिए उसका तर्जुमा किया गया है इस वजह से। और उसके अलावा जो इंडिया बाइबल सोसाइटी है मेरा ख्याल है उनका तर्जुमा भी आ चुका है। लेकिन अगर देखा जाए लफ्ज अगर अल्लाह की बात अगर आप कर रही हैं तो ऑलरेडी हमारी खरूज की किताब में जहां पर ये वाकया है कि बेजलीएल को जब खुदा ने जब उनको गिफ्ट दिए खैमा बनाने का, तो वहां लिखा उनको रूह अल्लाह से उनको मामूर किया, तो अल्लाह का लफ्ज ऑलरेडी मौजूद है वहां पर इसी तर्जुमे के अंदर जो हमारे पास मौजूद है। तो मेरा नहीं ख्याल ये कबाहत होनी चाहिए। बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। मैंने ये अपना अंदाजा पेश किया है, मुझे नहीं पता है कि वो पब्लिश क्यों नहीं हो रहा है, वो अवामुल नास के हाथों में क्यों नहीं आ रहा है, ऑनलाइन मुयस्सर है और उसकी जो बाइबल सोसाइटी जो है या उसको सपोर्ट क्यों नहीं कर रही। हालांकि मेरा ख्याल है पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी को सपोर्ट करनी चाहिए ऐसी तमाम ट्रांसलेशन की जो मुख्तलिफ लोगों ने की हैं, ताकि लोगों को कंपैरेटिव स्टडी करने में आसानी हो। ठीक है, तो आपके ख्याल में जो क्या रुकावटें हैं, जो कि अब मैं आना चाह रहा हूँ फाइनल थॉट की तरफ, हमारे अगर आप कंक्लूड करें तो ये काम तो इलाहियाती इदारों का बनता है, ये काम बनता है उन पब्लिशर का, क्रिश्चियन का। चूंकि हम बाइबल मुकद्दस की बात कर रहे हैं तो मेजर रोल ज़ाहिर है इसमें बिग ब्रदर होते हुए पाकिस्तानी चर्च के अंदर ये खिदमत जो है ये पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी का काम है। लेकिन आपके ख्याल में आज तक वो क्यों उसी कॉपी पेस्ट को आगे लेकर चलते रहे, फिर जो हमारे पास रिसेंटली उर्दू तर्जमा डायरेक्ट हिब्रू ग्रीक से आया है वो सामने नहीं ला सके? तो इस मामले में क्या किरदार अदा करना चाहिए इलाहियाती इदारों को या क्रिश्चियन स्कॉलर्स को, कि वो क्या, इसमें आपकी क्या राय है, आपका क्या मशवरा है उन लोगों को? पता नहीं मुझे जुमला बोलना चाहिए या नहीं बोलना चाहिए, लेकिन मेरा ख्याल है कि हमें रूहानी आंखें खोलने से पहले जो है ना लोगों की शौरी आंखें खोलनी चाहिए, ताकि वो तालीम हासिल करें और समझें कि वो किस मुकाम पर है और उनको किस मुकाम से जाना है। तो हमारे यहाँ ज़्यादा जोर जो दिया जाता है वो रूहानी आंखें खोलने के दिया जाता है, जो कि खुदा का काम है। तो खुदा अगर चाहे तो वो गधे की भी आंखें खोल सकता है और उसको फरिश्ता नजर आ सकता है।
आप कोशिश करें कि लोगों को शौर दें, तालीम दें, ताकि हमारे यहाँ ऐसे स्कॉलर्स पैदा हों, ऐसे तालीम याफ्ता लोग आगे नजर आएं कि जो अपनी कम्युनिटी के लिए काम करने वाले, जो तफलीकी काम करें, ना कि मक्खी पे मक्खी मारने वाले। सो जी, दिस इज द बिग चैलेंज। रूहानी आंखें जो लोग खोल रहे हैं वो कोशिश कर रहे हैं कि हमारे पाकिस्तानी कम्युनिटी के अंदर शौरी आंखें भी खोलें, और अगर खुदा ने आपको रिसोर्सेस दिए हैं, आप ऐसी जगहों पर बैठे हैं, ऐसे इदारों में बैठे हुए हैं जहां पर आपका काम जो है वो कंटेम्प्रेरी दौर में कम्युनिकेट करना है खुदा के कलाम को, और अगर आप बुरी तरह नाकाम हुए हैं तो इस पे सवालिया निशान है आपकी खिदमत पे भी और आपके सारे इंटरनेशनल कनेक्शन पे भी। सो हम उम्मीद करते हैं कि जितने लोग इस प्रोग्राम को देखेंगे वो ये मकाला जरूर पढ़ेंगे। सो जूलिया, आप बताइएगा कि इस मकाले को छापने का या पब्लिश करने का क्या पोटेंशियल है? क्या किसी क्रिश्चियन इदारे ने, या जिन लोगों से आपने मदद ली रिसर्च करने में, मुझे पता है आप पूरे पाकिस्तान घूमी, आप और रिसोर्सेज इकट्ठे किए, फिर इंटरनेट पे हवाले से भी आपकी मदद की गई और सारा कुछ हुआ, लेकिन किसी इदारे ने, जो क्रिश्चियन इदारे जिनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है ऐसे मटेरियल को पब्लिश करने की, किसी ने आपसे राब्ता किया? अगर नहीं किया तो आपका अपना क्या प्लान है, क्या पोटेंशियल क्या है इसको पब्लिश करने का? नहीं, किसी क्रिश्चियन इदारे ने तो अभी तक मुझसे राब्ता नहीं किया। हालांकि जब मैं रिसर्च के लिए गई थी तो बहुत सारे इदारे जानते हैं इस बारे में कि इस टॉपिक पे रिसर्च हो रही है, और जहाँ तक ये कि मैंने खुद से किसी से राब्ता नहीं किया, उसकी वजह ये है कि मेरी डिग्री अभी प्रोसेस में है। तो जब तक वो प्रोसेस नहीं पूरा हो जाता तो ये यूनिवर्सिटी की मलकियत है, वो फिर एक आगे का प्रोसेस होता है कि मैं लेटर लूंगी उनसे और इसको पब्लिश करवाऊंगी। तो वो अभी जो है ये वायरस की वजह से सारी चीजें पेंड नहीं पड़ी हुई है। तो खुदा ने चाहा तो बाकी का प्रोसेस ही खुदा कभी हाथ में मुकम्मल करवाएगा। और सो आपके ख्याल में इसके जो रीडर्स हैं, इसके जो रिसिपिएंट्स हैं, वो रिलीजियस एलीट है, वो एकेडमिक्स हैं, रिसर्चर्स हैं, या कॉमन लोग हैं? और अगर है तो इस मकाले का मुस्लिम क्रिश्चियन रिलेशनशिप में क्या फर्क, क्या ब्रिज हो सकता है? इसकी क्या क्या आपके ख्याल में नजर आता है आपको? डेफिनेटली ये क्योंकि पीएचडी का जो है वो तहकीकी मकाला है, तो ये कॉमन लोगों के लिए तो नहीं है। हाँ, ये जो है रिसर्चर्स हैं उनके काम आ सकता है, जो हैं क्या कहते हैं बाइबल मुकद्दस की लाहियात की तालीम हासिल कर रहे हैं, और उनके काम आ सकता है। जो क्रिश्चियन कम्युनिस्ट हैं, जैसा कि आपने कहा, उनके काम आ सकता है। और मेरी अदना की कोशिश है, साहिब इल्म तो नहीं हूँ मैं, अभी एक रास्ते से गुजर रही हूँ इल्म के, तो यकीनन इसमें बहुत सारी गलतियां भी होंगी। मैं खुद चाहूंगी कि कोई जैसे आलिम इसको पढ़े और मेरी अखलाक को निशानदही करे और मुझे बताए, ताकि इसके पब्लिश होने से पहले इसकी जो खामियां हैं उनकी दुरुस्ती की जाए और फिर उसको जो है छापा जाए। वेल, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी जूलिया, आपकी रिसर्च का, आपकी मेहनत का। और मैं बताना चाहता हूँ जी कि जूलिया ने जैसे कहा है कि हमें पाकिस्तान में लोगों की रूहानी आंखें तो खुली रही हैं, आस्ता आस्ता खुली जाएंगी, लेकिन शौरी आंखें जो हैं उनको खोलने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, इल्मी आंखें खोलने की ज़रूरत है, कल्चरल आंखें खोलने की ज़रूरत है। और जो उन्होंने लिस्ट फराहम की है अपनी फाइंडिंग्स के अंदर, ये खुदा का कलाम है जो खोल सकता है। और जब तक आप खुदा के कलाम को समझेंगे नहीं, कलाम में लिखा है जब यीशु मसीह मुर्दों में से जिंदा हुए तो शागिर्द यीशु मसीह के साथ 3.5 साल तक रहे थे, लेकिन इसके बावजूद कलाम में लिखा है यीशु ने उनके जहन को खोला। So try to open your mind, your consciousness. So मेरा चैलेंज है जी बाकी सारे पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी को, MIK को, और बाकी जितने इदारे बैठे हैं पाकिस्तान के लाहियाती इदारों को, कि इस किस्म की जो रिसर्च आती है, हालांकि ये सेमिनरीज का काम था इसको करना, और ये जूलिया ने किया है। और ये मैं बताना चाहता हूँ कि दिस इज अ प्रोफेटिक वॉइस इन आवर सेंचुरी, और खासतौर पाकिस्तान के हवाले से आप देखेंगे कि हमारे यहाँ मोस्टली लड़कियां या खवातीन को इस तरह के मौके फ्राहम नहीं किए जाते या मिलते नहीं हैं, और बड़ी कम आवाज़ें हमारे पास हैं जो फीमेल वोकलिस्ट हैं इस तरह के हवाले के साथ। और मैं आपको इनकरेज करना चाहता हूं कि बाइबल मुकद्दस, खासतौर पर न्यू टेस्टामेंट, यीशु मसीह ने पैराडाइम शिफ्ट की है। आप देखेंगे कि अपनी रेजरेक्शन की न्यूज़ यीशु मसीह ने मरियम मगदलीनी को दी कि जाओ मेरे भाइयों को बताओ जो डरे सहमे छुपे बैठे हुए हैं कि मुझसे कहाँ पर मिले आकर। सो शी बिकम द अपोस्टल टू द अपोस्टल्स। आप देखेंगे कि यीशु मसीह ने सामरी औरत को भेजा कि पूरे का पूरा गांव जो था वो ट्रांसफॉर्म हो गया।
खुदावंद यीशु मसीह के आसमान पर उठाए जाने के बाद जब ईद पेंतिकोस्त आती है, मुकद्दसा मरियम वहां पर बैठी हुई हैं, और जब पौलुस रसूल मिशनरी सफर में निकले हैं, यूरोप के दरवाजे जो हैं वो लिडिया की वजह से खुले। लिडिया ने अपने घर में पौलुस रसूल को उतारा, वहां से यूरोप के दरवाजे खुलते हैं, और रोम की कलीसिया के नाम जो खत लिखा गया रोमियो के नाम, उसकी जो रीडर थी वो, अगर आप देखेंगे रोमियो के नाम खत और उसका आखिरी बाब अगर आप देखेंगे तो फीबे जो थी, शी वाज अ डीकनेस, जिसने रोमियो के नाम खत को पढ़ के सुनाया पूरी कलीसियाओं के अंदर, एंड शी वाज द लेडी हु टुक दैट लेटर, और वो सारी कलीसियाओं में पढ़ा गया। रोमियो के खत जिसने रेफॉर्मेशन की बुनियाद रखी, रोमियो का खत जिसने आज तक थियोलॉजिकली डेप्थ जो है कलाम मुकद्दस की, रोमियो का खत पेश करता है। उसकी जो रीडर थी, उसकी जो लेके जाने वाली कलाम को, मैसेज को ले जाने वाले थी, वो फीबे थी। उसी रोम की कलीसिया में जूनिया जो थी, शी वाज अ लेडी एंड शी वाज एन अपोस्टल इन द रोमन चर्च। इसी के साथ करंथस की कलीसिया परसिकला और एक्विला जो हैं, उन दोनों मियां बीवी की कोशिशों से कायम हुई है। सो पाकिस्तान के अंदर खवातीन में, लड़कियों में बहुत ज्यादा पोटेंशियल है, और ये काम जो जूलिया ने किया है, दिस इज पावरफुल वर्क, एनकरेजिंग वर्क, और ये एक तरह का चैलेंज है पाकिस्तान के उन इदारों को और इलाहियाती इदारों को भी और पब्लिशर्स को भी, क्रिश्चियन लोगों को, वो ट्रांसलेशन मॉडल आप करें, बट नॉट द एक्सपेंस ऑफ द लोकल विजडम एंड द लोकल कल्चर। सो आप लोग बाहर से किताबों को छापने की बजाय कोशिश करें कि आपके अपने मुल्क में जो स्कॉलरशिप मौजूद है उसको प्रमोट करें। दिस इज अ मास्टरपीस हमारी जनरेशन के अंदर, जो बहुत सारे बाइबल मुकद्दस के उन एस्पेक्ट को निकाल कर लाया है जो आज तक तारीकी में है। और ये चैलेंज भी है कि आपका जो काम है उसे ऑनेस्टी से करें, दयानतदारी से करें, ताकि आप कंट्रीब्यूट कर सके और कुछ दे के जा सके इस जनरेशन को। जूलिया, आपके पैगाम, मैसेज देना चाहेंगी आखिर में जाने से पहले अपनी कम्युनिटी को, या जो लोग हमें देख रहे हैं, या पब्लिशर्स को जो कंसर्न लोग हैं, उनको आप क्या कहना चाहेंगी? मेरा जो पैगाम है, जो बड़ी शिद्दत से मैंने महसूस किया अपनी तहकीक के दौरान, के लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करें। कोशिश करें कि कोई अच्छा काम कर रहा है तो उसके लिए आसानियाँ पैदा करें, ना सिर्फ ये कि आप इसको कम्युनिटी लेवल पे करें, आप इसको खानदानी सतह पे भी कर सकते हैं, आप इसको अपने मुख्तलिफ रिलेशनशिप में भी कर सकते हैं। कोई भी, अगर ख़ुसूसन मैं ख़वातीन की बात करूँगी, कि अगर ख़वातीन कुछ इस तरह का काम करना चाह रही हैं, तो वो जो अजीज़ व अकारिब हैं, जो बीच में रोड़े अटकाते हैं या आप नहीं कर सकती हैं, तो आप ख़वातीन को काम करने दें। आपने बड़ी अच्छी-अच्छी मिसालें दी, बड़े-बड़े नाम लिए, तो वो एक ऐसी मिसालें हैं कि जिन्होंने वाक़ई ही ख़ातून होने के बावजूद बड़े-बड़े काम किए हैं। तो हमारी जनरेशन में ख़वातीन बहुत कुछ कर सकती हैं, तो उनको सिर्फ बांध के ना रखा जाए, वसाइल दिए जाएँ उनको, और उनको जो है आगे बढ़ने के लिए उनको हिम्मत दी जाए, हौसला दिया जाए, और ताकि वो खुदा के नाम को जलाल दे सके और अपनी कम्युनिटी के लिए कुछ कर सके। बहुत बहुत शुक्रिया जूलिया। और मैं अपने सुनने वालों को बता दूं कि आपने देखा होगा मेरा और जूलिया का नाम, एंडिंग नाम आपको सेम नजर आ रहा है। और ये दिलचस्प बात ये है कि जूलिया मेरी सबसे छोटी सिस्टर है जी। और ये मेरे लिए बड़ी एजाज की बात है कि मेरा जो फर्स्ट इंटरव्यू है मेरे सबसे बड़े भाई कर रहे हैं। और ये मैं बता दूं कि तकरीबन जूलिया मुझसे 10-12 साल छोटी है, और मैं उस वक्त 10-12 साल का होऊंगा जब जूलिया पैदा हुई हमारे घर में। और उन दिनों मैं बहुत पढ़ा करता था, और मतलब नावल पढ़ा करता था, जैसे आपको पता पाकिस्तान में हमारे यहाँ लोग पढ़ते हैं। तो मैंने जूलिया का नाम, फिर मैंने घर वालों को कहा जी इसका नाम मैं रखूंगा, और हमने इसका नाम जूलिया रखा। और हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं जूलिया के गिफ्ट्स के लिए और उसके कंट्रीब्यूशन के लिए और इस इल्मी तहकीक के लिए। और आने वाले दिनों में खुदा करे कि ये जो खिदमत है, ये जो मिनिस्ट्री है, ये जो पब्लिकेशन है, ये मल्टीप्लाई हो, और इसकी बुनियाद पर बहुत सारे जो दीगर एस्पेक्ट्स हैं, जो दीगर डायमेंशंस हैं पाकिस्तान के अंदर तराजुम के हवाले से, उस पर काम किया जाए। जूलिया, खुदा आपको बरकत दे। मुझे पता है रात के 12-1 बज रहे हैं पाकिस्तान में, और इस वक्त हम सदर्न कैलिफोर्निया से हैं। सो आपको दावत दी जाती है जी कि इस इंटरव्यू को आप हमारे यूट्यूब चैनल पे भी सुन सकते हैं इसके बाद। और खुदा करे कि नेक्स्ट हम खुदावंद ने चाहा तो हम जूलिया को दोबारा किसी और प्रोग्राम में जरूर लेंगे। तब तक के लिए खुदावंद आपके साथ, आपको बरकत दे। बाइबल को पढ़िए, कल्चरल लेंस के साथ पढ़िए, तर्जुमों के साथ पढ़िए, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि कंपैरिजन के साथ पढ़िए। जो 2 तर्जुमे जूलिया ने बताया हमें, ट्राई टू फाइंड इट आउट। और हम कोशिश करेंगे कि अपने चर्च के पेज पर और अपने मिनिस्ट्री के पेज पर हम वो लिंक जो है, जो नया तर्जुमा जूलिया ने बताया 2012 में छपा है, हम उसका लिंक आपको जरूर देंगे। जूलिया बहुत शुक्रिया, और खुदावंद आपको बरकत दे। खुदा हाफिज़।